फ़रहान मिन्हाज का सलाम हो। गुफ्तगू करेंगे 2 मज़हबी शख्सियतों के बारे में, 2 नौजवान मज़हबी शख्सियतों के बारे में। एक बात करेंगे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की, दूसरी बात करेंगे सात रिज़वी की। ये दोनों नौजवान मज़हबी शख्सियात हैं। पिछले इस माह में, ख़ास तौर पर इस माह में और इससे पिछले माह में, अगर इन दोनों शख्सियतों का जायज़ा लिया जाए तो इन दोनों शख्सियतों को बड़ा सबक मिला है और अपने नज़रियात के हवाले से, अपनी गुफ्तगू के हवाले से, अपनी सोच के हवाले से, ये दोनों शख्सियात इस वक़्त, इस मौके पर बड़ी मुश्किल में हैं। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा अडियाला जेल में तौहीन रसालत के मुकदमे को भुगत रहे हैं, जबकि सात रिजवी अक्सा मार्च जो मुरीदके पे मौजूद था, जहां रियासती अदारों ने ऑपरेशन किया, ऑपरेशन के बाद के से लेकर अब तक सात रिजवी के बारे में कोई मालूमात नहीं है। इस पूरे वीडियो में हम ये डिस्कस नहीं करेंगे कि सात रिजवी के जो मार्च पर, जो उस अक्सा मार्च के हवाले से हुकूमती जो रद्द अमल था, जो हुकूमत ने उस पर ऑपरेशन किया, वो क्या चीज़ थी। ये इस तमाम चीज़ों को एक तरफ अलग रख के हम गुफ्तगू करेंगे दोनों नौजवान मजहबी स्कॉलर्स के नज़रियात और शख्सियत पर। अगर हम इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा को पहले लें तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा और साद रज़वी, इन दोनों की शख्सियतों का अगर तकाबल करें तो ये दोनों शख्सियतें एक दूसरे से शदीद मुतज़ाद शख्सियतें हैं। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा अगर लेफ्ट हैं तो साद रिज़वी राइट है, वो मशरिक हैं तो वो मगरिब है, शमाल है तो वो जनूब है। यानी दोनों शख्सियतों का कहीं भी कोई जाकर मैच नहीं करता, सिर्फ इतना कि दोनों मजहब के नाम पर मजहबी तौर पर पहचानी और जानी जाती हैं। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने पाकिस्तान में रोशन ख्याल नौजवानों पर में बहुत जल्दी जगह बनाई और ऐसे नौजवान जो यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस के नौजवान थे, उनमें इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा को बहुत पिज़राई मिली। सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करके इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने नौजवानों के अंदर दीन अपने अपनी ताईं जिसे वो समझते थे, उन नज़रियात को, उन बातों को बड़ा फ़रोग़ दिया और एक तरह नौजवान को दीन की तरफ, दीनी उलूम की तरफ, दीनी नॉलेज की तरफ, माज़ी में मुख्तलिफ़ वाक़यात की तरफ, मसालिक फ़िक़्हों पर गुफ्तगू करने का एक ढंग दिया इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने। वो किस तरह भी हो, उससे मेरा इख्तिलाफ़ हो या आपका इख्तिलाफ़ हो, जो मेरे सामीन हैं सुन रहे हैं, वो उन नज़रियात से इख्तिलाफ़ रखते हों, वो उन बातों से इख्तिलाफ़ रखते हों, लेकिन इस बात को मानने में कोई हर्ज नहीं कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने बहुत कम अरसे में, बहुत बड़ी तेज़ी से हमारे रोशन ख़याल नौजवान जो यूनिवर्सिटी, कॉलेजेस के नौजवान थे, जो असरी उलूम पे ज़्यादा दस्तरस रखते थे, उन लोगों में ज़्यादा जगह पाई। और फिर वो जो टिपिकल हमारा मसलकी गुफ्तगू है, टिपिकल हमारे उलमा का मसलकी फ़न ख़िताबत है, उनसे जो एलर्जिक नौजवान था, वो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की तरफ बहुत तेज़ी से खिंचा। और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने इन नौजवानों की मदद से एक अच्छा फ़ैन क्लब बना लिया था, एक अच्छी कम्युनिटी को तरतीब दे लिया था। इससे कतई नज़र कि हमें इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के उन तमाम नज़रियात से, मुख्तलिफ़ बातों से इख्तिलाफ़ हो सकता है। यानी वो एक भरपूर फ़ैन क्लब था उनका, भरपूर लोग उनकी राय सुनते थे, लोग उनकी राय पर राय कायम करते थे। इख्तिलाफ़ रखने वाला उनकी राय को अहमियत देता और फिर इख्तिलाफ़ करता और फिर उसका इज़हार करता था। यानी अगर कोई शख्स की अहमियत का अंदाज़ा लगा लें, उसकी राय की ताकत का अंदाज़ा लगाना हो कि उसने कोई राय दी हो और मुख्तलिफ़ मसालिक के उलमा कराम उस राय पर फिर अपनी ऑपोज़िट राय दे रहे हों और फिर उस ऑपोज़िट राय को थोप भी रहे हों, कोशिश भी कर रहे हों, तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा को ये बेनिफिट ज़रूर मिला कि उन्होंने कोई अगर कुछ मुस्लिम चीज़ों पर राय दी, तो उसकी ऑपोज़िट राय आई और फिर उस पे बहुत ज़्यादा डिस्कशन हुई और वो राय मौज़ूए बहस रही, उसी पर गुफ्तगू होती रही, उसके प्लस पॉइंट्स पे गुफ्तगू होती रही, उसके नेगेटिव पॉइंट्स पे गुफ्तगू होती रही। तो ये इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की एक बड़ी कामयाबी थी और यही कामयाबी और यही उसका तर्ज़ ख़िताबत और यही चीज़ें आकर उसको इस मौके पर ले आई कि वो बेबाक हो गए और उसने मुख्तलिफ़ ऐसे इश्यूज़ जो कि ज़रूरी इश्यूज़ नहीं थे, गैर ज़रूरी इश्यूज़ पर गुफ्तगू करना शुरू की तो उसमें तनाज़ात बढ़ते गए, बिल आखिर फिर उसके मुँह से वो बात भी निकल गई जो बज़ाहिर नहीं निकलनी चाहिए थी, जो गुफ्तगू नहीं होनी चाहिए थी। उस पर उनकी एक राय ज़रूर है कि ये गुफ्तगू जो जुमला जो मैंने अदा किया, ये मेरा जुमला नहीं, ये ईसाइयों का अकीदा है। लेकिन इस आरा के बावजूद ये बात करने की ज़रूरत नहीं थी, ये मामला करने की ज़रूरत नहीं थी। जो उनका फ़ैन क्लब था, जो फ़ैन फॉलोइंग थी, तब उन्हें मोहताज हो जाना चाहिए था, वो मोहताज नहीं हुए बल्कि मज़ीद बेबाक हो गए और वो समझते रहे कि मैं इस तरह बेबाक गुफ्तगू करता हूं तो मेरी फैन फॉलोइंग में इजाफा होता है, लोग मुझे ज्यादा पसंद करते हैं और यहीं से वो मार खा गए। और फिर एक ऐसा जुमला उनसे अदा हुआ जिस पर उनकी गिरफ्त हो चुकी है, इस्लामी नज़रियाती कौंसिल का करारदाद उस पर आ चुकी है, मामला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ज़ेर समात भी है, इस्लामी नज़रियाती कौंसिल की करारदाद के बात भी। लेकिन बहरहाल ये इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की बात करें तो जो नौजवान मजहबी स्कॉलर जो साद रिजवी इंतहाई अपोजिट साइड के थे, उन्होंने एक अच्छी जगह बनाई और फिर वो उसी अच्छी जगह के को संभाल ना सके और फिर उनसे गलती हो गई। फिर
پھر بات کرتے ہیں سعد رضوی کی۔ سعد رضوی خادم حسین رضوی کے بیٹے تھے۔ خادم حسین رضوی نے جو معاملہ آیا تھا، سلمان تاثیر کا معاملہ ہوا تھا، پھر وہ جو پولیس اہلکار نے سلمان تاثیر کا قتل کر دیا تھا، پھر اس معاملے کے بعد آسیہ مسیح کا جو معاملہ ہوا، اس معاملے کے بعد خادم حسین رضوی کی ایک سپیس بنی، پھر انہوں نے عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جذباتی گفتگو کی، پھر ایسے نوجوانوں کو، ایسے حلقہ جات کو جو ٹپیکل مذہبی حلقہ ہے اور پھر مسلک اہل سنت یعنی بریلوی مسلک سے تعلق رکھتا ہے اور جذباتی تعلق رکھتا ہے، ان کو اپنے گرد اکٹھا کیا اور ایک مضبوط تحریک لبیک پاکستان کے نام سے جماعت بنا لی۔ خادم حسین رضوی کی وفات کے بعد یہ جماعت کا جو یہ سرداری ہے وہ سعد رضوی کے کندھے پر آئی۔ نوجوان سعد رضوی جو عصری علوم، سیاست اور جو انٹرنیشنل لوگوں سے مطلب غیر ملکی سفر نہ ہونے کے برابر تھا، بڑے لوگوں سے یونیورسٹیز کالجز کا اسے پالا نہیں پڑا تھا، وہ ایک ٹیپیکل مذہبی نوجوان تھا۔ اور جب اس نے دیکھا کہ اس کے والد کے ارد گرد جو طاقت بنی ہے، جو لوگ بنے ہیں، وہ وہی جذباتی گفتگو کے ساتھ بنے ہیں، وہ جذباتی لگاؤ کے ساتھ بنے ہیں، اس نے بھی وہی وتیرہ رکھا، وہی اپنے آپ کو تبدیل کرنے کے بجائے اس میں اسی وتیرے کو مزید شدت میں لے کر آیا۔ یہی دیکھا کہ ہم نے پنجاب میں مختلف مقامات پر، پاکستان میں مختلف مقامات پر جہاں گستاخ رسول کے حوالے سے کوئی بھی معاملہ آتا، اس کو بلا تصدیق اس پر رد عمل دیا جاتا، اور ہم نے یہ بھی دیکھا کہ مختلف مذاہب اور مسالک مذاہب کے حوالے سے تحریک لبیک پاکستان کے علماء کرام نے بڑے سخت موقف دیے۔ ممبر رسول پر وہ جو کلچر تھا تحریک لبیک پاکستان کا خادم حسین رضوی سے، جس نے اس پورے تحریک کو طاقت بخشی تھی، اس پوری تحریک کو قوت بخشی تھی، اور پنجاب میں الیکشنز میں ان کو بڑا اچھا ووٹ پڑا تھا، تو تحریک لبیک پاکستان کے خادم حسین رضوی کے بعد سعد رضوی نے اس کو بہتر کرنے کے بجائے، اس میں اعتدال لانے کے بجائے، اس میں نرمی لانے کے بجائے، کیونکہ اس نے دیکھا کہ ہمیں طاقت ہی یہاں سے مل رہی تھی، تو اس نے اسی کو کنٹینیو رکھا۔ انجینئر محمد علی مرزا نے جیسے دیکھا کہ وہ جیسے بے باک گفتگو کرتا ہے، بے دھڑک بات کرتا ہے، بے دھڑک رائے دیتا ہے، تو نوجوان اکٹھے ہوتے ہیں، اس کی فین فالوئنگ بڑھ رہی ہے، اس کو لوگ سننے والے بڑھ رہے ہیں۔ اسی طرح سعد حسین رضوی نے دیکھا جب خادم حسین رضوی ایک اسٹرکٹ پوائنٹ آف ویو رکھتے تھے، ایک شدید پوائنٹ آف ویو رکھتے تھے اور شدت اور جذباتی گفتگو کرتے تھے، اور جو ان کے اختلاف سے رائے سے اختلاف کرتا تھا یا جو تھوڑی سی ان کے اگینسٹ بات کرتا تھا، وہ ان کو ادھیڑ کے رکھتے تھے باتوں پہ اور ان پر گالیوں کی بچھاڑی کر دیتے تھے یا سخت جملے ادا کرتے تھے۔ تو سعد رضوی نے بھی وہی اپنایا۔ اس کا نقصان کیا ہوا؟ جب آپ ایک اسٹک پوزیشن لے لیتے ہیں اور پھر آپ کے اندر لچک نہیں ہوتی، پھر آپ مختلف آپ سے غلطیاں سرزد ہو جاتی ہیں، پھر جسے آپ اپنا مذہبی کور اپ دیتے ہیں، لیکن بہرحال ایک ایسے جمہوری معاشرے میں، ایک ریاستی معاشرے میں آپ کو ریاست کے قانون کا تابع ہونے پڑتا ہے۔ آپ نے عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پہرے دار ہیں، اس میں کوئی انکار نہیں ہے۔ ان شدت پسندوں کی وجہ سے، ان شدت پسندیوں کی وجہ سے ایک بات کا اقرار کرنا میں اقرار کروں گا کہ سوشل میڈیا پر اور مختلف جگہ پر گستاخیوں کا جو ریشو تھا وہ انتہائی کم ہوا۔ لوگ ڈر بھی گئے تھے، جو دہریے تھے، جو بڑے بے دھڑک بات کرتے تھے، وہ بات کرتے ہوئے ڈرتے تھے کہ پتہ نہیں کوئی آ کر ہمیں مار نہ دے، لیکن ایک تھوڑا سا تحفظ ہوتا۔ لیکن ریاست کو مضبوط کرنے کے بجائے افراد اور ہجوم کی طاقت کے خوف سے، ریاست کے خوف سے نہیں، ہجوم کے خوف سے لوگ ہوئے۔ حالانکہ کرنا تو یہ تھا، مشن تو یہ ہونا چاہیے تھا کہ ریاست کے خوف سے لوگ کوئی اس طرح کا کام نہ کرتا۔ بہرحال سعد رضوی کی اس بے دھڑک اور جذباتی پن نے نوجوانوں کو جذبات دیے اور جذبات میں مغلوب کیا۔ پھر دیکھیں حکومت موقع ملتی ہے، مختلف جگہ پر حکومت پر پریشر بھی ہوتا تھا کہ دیکھیں تحریک لبیک کے لوگ یہ کرتے ہیں، سعد رضوی یہ کہہ رہا ہے۔ سعد رضوی نے مختلف مقامات موقعوں پر حکمران رہنماؤں کے بارے سے ایسی باتیں کی، ایسے فتوے بھی دیے، ایسے بھی معاملات بھی کیے۔ اب جب حکومت کو موقع ملا اقصی مارچ میں، اور یہ دیکھیں نا، ایک وہ سعد رضوی پر الزام تھا کہ وہ عشق رسول کا نام لے کر شدت پسندی کو فروغ دے رہا ہے، لیکن جب اس پر آپریشن ہوا تو وہ اس کا معاملہ وہ اقصی مارچ کر رہا تھا۔ اب اس کی بات پہ کوئی اعتبار نہیں کر رہا تھا، ان کی ریلی پہ کوئی اعتبار نہیں کر رہا تھا، کیونکہ ماضی ایسا تھا تو وہ سب کو یہی ڈر تھا کہ کہیں یہ دوبارہ وہی معاملہ نہ کر دے، کہیں آ کر بیٹھ کر مطلب کوئی ایسا معاملہ نہ کر دے۔ امریکن امبیسی جانا چاہتے ہیں تو وہاں کوئی دعویٰ نہ بول دیں، یا فیض آباد میں بیٹھنا چاہتے ہیں تو وہاں اٹھے ہی نہ، کوئی ایسے مطالبات رکھ دیں کہ پھر ہمیں مجبور ہو جائے۔ تو اسی حکومت، اسی ڈر سے، اسی خوف سے حکومت نے ایک ایسا آپریشن کیا جس کے نتائج اب نہیں، تھوڑا سا ماحول بدلنے دے، بہت حکومت کے لیے بھی بہت سنگین ہوں گے، بہت زیادہ نقصان ہو گیا۔ لیکن یہ نقصان کیسے ہوا کہ وہ جو آپ کے اندر جو سیاسی لچک ہوتی ہے، آپ کے اندر جو ایک تدبرانہ لچک ہوتی ہے، وہ موجود نہیں تھی۔ وہی کیونکہ دیکھا کہ طاقت یہ ہے کہ جذبات اور جنون کے ساتھ لڑ پڑنا، تو طاقت اس طرح ملتی ہے، تو وہ ذہن میں یہ تھا کہ طاقت تو ہمیں اس طرح ملے گی، اگر میں لچک دکھاؤں گا تو نقصان، میں کمزور ہو جاؤں گا۔ انجینئر محمد علی مرزا کو کہا فین فالوئنگ ایسے ملے گی کہ میں بے دھڑک بات کروں گا اور بغیر کسی ناپ تولے بات کر دوں گا اور میں انہونی سی بات کر دوں گا تو لوگ مجھے زیادہ سنیں گے، غلطی کر بیٹھے۔ سعد رضوی لچک دکھاؤں گا تو لوگ مجھے چھوڑ دیں گے، اور وہ ڈٹ گئے، اور ایسا ڈٹے کہ بعد میں اتنا نقصان ہو گیا کہ اب اس کے نقصان کی بھراوی بڑی مشکل ہے۔ دونوں نوجوان اپنے اپنے جگہ پر انہوں نے بہت کمایا،
अगर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा को देखें तो उन्होंने अपने राय से लोगों को, नौजवानों को बड़ा इंस्पायर किया। साद रिज़वी को देखें तो उन्होंने वो जुनूनी मज़हबी हलके को बड़ा अट्रैक्ट किया। यहाँ रोशन ख़्याल नौजवानों को अट्रैक्ट किया, उसने मज़हबी और जुनून रखने वाले बरेलवी मसालक के नौजवानों को बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट किया, लोगों को करीब किया। लेकिन दोनों एहतियात का दामन छोड़ा, तदब्बुर का दामन छोड़ा, हिकमत का दामन छोड़ा, और फिर जब वो एक ताकत बन गए, उस ताकत के बाद जो एहतियात ज़रूरी थी उनका दामन छोड़ा, और दोनों ने नुकसान खाया। उम्मीद है इस पूरे व्लॉग में आपने दोनों जहत के बातों को सुना होगा, और दोनों को आज जो जिस मुश्किल में है उसकी वजह भी आप समझ गए होंगे। मेरी दुआ है कि दोनों बड़े ज़रूरी हैं पाकिस्तान के लिए, दोनों इस मुश्किल से निकलें, इस परेशानी से निकलें। अल्लाह ताला उनको अगर उनसे गलती हुई है तो माफ़ी फरमाए, इस्तग़फ़ार करें। दोनों इस मुश्किल से निकलें, फिर ये समझें, और अगर ये दोनों इस मुश्किल से निकले और इससे इन्होंने सबक हासिल किया, फिर ये नौजवानों की तरफ आए, तो उम्मत का बहुत ज़्यादा खैर होगी। ये मैं आपको बता रहा हूँ, उम्मत की बहुत खैर होगी। अगर दोनों ने सबक सीख के फिर अगर नौजवानों के करीब गए तो उम्मत की खैर होगी। अगर इन्होंने सबक ना सीखा, उसी को कंटिन्यू रखा, तो फिर इसमें उम्मत की खैर नहीं है।